अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सब ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। और उम्मीद है कि आप भी अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, बीमारियों से महफूज रखे, आमीन। तो नाज़रीन, आज मैं आपको चॉकलेट गैलेक्सी गनाश बनाना सिखा रहा हूँ। वो आपने कई बार मुझसे ये सवाल किए थे जब मैं दुबई में था और KSA में था कि ये केकों के ऊपर आपने क्या डाला है, ये फ्रूट किस तरह से आपने बनाया है और ये फ्रूट को किस चीज़ में डिप किया हुआ है। ये टॉफ़ी के ऊपर भी इस्तेमाल होगी और उसके अलावा चॉकलेट के डिस्प्ले उसके ऊपर भी इस्तेमाल होगा, इसका पेस्ट्री पे भी इस्तेमाल होती है, बिस्कुट पे भी इस्तेमाल होती है। ये आगे आगे इसके इस्तेमाल आएंगे इंशाल्लाह, मैं आप तक सारी ये वीडियोस पहुंचाऊंगा। उसकी मैं आज रेसिपी आपको बनाना सिखा रहा हूँ। नाज़रीन, आपने अक्सर देखा होगा कि ये बड़े बड़े होटल 5 स्टार 3 स्टार 7 स्टार होटल में बुफेट लगते हैं, उसमें स्वीट का एक बुफे लगा हुआ होता है और उसके अंदर एक फाउंटेन मशीन जिसमें से चॉकलेट रोलिंग कर रही होती है। पार्टियों के अंदर भी वो लगाए जाते हैं। और कुल्फ़ी, जो कि कुल्फ़ी को डिप किया जाता है, उसके अंदर डिप करके लोग खाते हैं। यही वो चॉकलेट गैलेक्सी गनाश है और उसकी मैं रेसिपी आपको दे रहा हूँ। उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी, आप बनाएंगे और आगे आगे मेरा भी काफ़ी सारी वीडियोस में इसका इस्तेमाल आएगा। बिस्किट्स में, टॉफ़ीज़ में, जो केक होते हैं गैलेक्सी, चॉकलेट गैलेक्सी केक, उन पे और फ्रूट में बहुत सारी चीज़ों में इसका इस्तेमाल आएगा, जिसको मैं ये बताऊंगा कि ये चॉकलेट गैलेक्सी में इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो उसकी मैं आज रेसिपी आपको पहले से दे रहा हूँ, जिसके लिए मैंने 10 ग्राम कोका बटर लिया और इसकी जगह बी हाइव्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। बल्कि ये ना मिले तो वो डाल लें, वो ना मिले तो ये आप इस्तेमाल करें। दोनों चीज़ों में से एक चीज़ ले लें, या तो ये कोका बटर या फिर शहद की मक्खी का जो छत्ता होता है उसमें से जो मोम निकलता है उसको बी हाइव्स बोलते हैं, वो लें। 125 ग्राम ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल और 125 ग्राम देसी घी यानी, और हम मिल्कीज़ फूड की चॉकलेट इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें 250 ग्राम मिल्क चॉकलेट और 250 ग्राम डार्क चॉकलेट। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं। घी और जैतून का तेल ये हम एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं और इसी में कोका बटर डाल देंगे और इसको माइक्रोवेव में हम गर्म कर लेंगे। और ये दोनों चॉकलेट मैं एक बाउल में कर लेता हूँ। आप चाहें माइक्रोवेव में कर लें या डबल बॉयलर में इसको गर्म कर लें। नाज़रीन, ये 1 या 1.5 मिनट में इसके अंदर जो कोका बटर मैंने डाला था वो भी पिघल गया है और इसको हम थोड़ा ठंडा होने के लिए रखते हैं। तब तक हम चॉकलेट को मेल्ट कर लेते हैं। चॉकलेट को आप डबल बॉयलर में रख के मेल्ट करें या फिर माइक्रोवेव में 30 सेकंड लगा के फिर इसको हिलाएं, फिर 30 सेकंड लगाएं, फिर इसको हिलाएं, क्योंकि ये चॉकलेट है, इसका जलने का बहुत ख़तरा होता है। अगर डायरेक्ट हीट देंगे तो इसके कंटेंट जल जाते हैं, इसलिए आप इसको हिलाते रहें और मिक्स करते रहें
اور ڈبل بوائلر میں رکھیں اس کو یا پھر مائکرو ویو میں اس کو گرم کریں۔ یہ ناظرین میں نے اس کو الٹ پلٹ لیا ہے تاکہ جہاں اس کی ہیٹ نہیں پہنچی ہے وہ پہنچ جائے، اور آپ اگر ڈبل بوائلر میں رکھ رہے ہیں تو پھر اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو زیادہ ہلانے کی، کیونکہ ڈبل بوائلر میں اس کے کنٹینٹ جلنے کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، مائکرو ویو میں جل سکتے ہیں۔ جی دیکھیں یہ بالکل میلٹ ہو گئی ہے چاکلیٹ۔ اب اس میں یہ ہم نے گرم کر کے رکھا ہوا ہے اولیو آئل ہے اور کوکا بٹر اور دیسی گھی ہے۔ اچھا ناظرین، آپ کو اگر یہ زیتون کا تیل نہ ملے تو کوئی بھی کوکنگ آئل جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں اس کی جگہ۔ ناظرین یہ بالکل ہماری ساری چیزیں اس کے اندر مکس ہو کے ایک جان ہو گئی ہیں، اور اس کو ہم رکھ دیں گے۔ جب بھی ہمیں استعمال کرنی ہوگی اٹھائیں گے، تھوڑا اس کو گرم کریں گے مائکرو ویو میں یا ڈبل بوائلر میں گرم کر کے اس کو تھوڑا سا، یعنی یہ ٹمپریچر اس کا بہت ہی ہمیں کم رکھنا ہے، تقریباً 32-35 ٹمپریچر پہ اس سے کام لینا ہے ہمیں۔ یہ جم جائے گی جس طرح سے چاکلیٹ جمی ہوئی ہوتی ہے، بالکل وہی چیز یہ ہو جائے گی، اور آپ اس کو باہر بھی ریپ کر کے رکھ سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو فریج میں رکھا جائے۔ اور جس بھی چیز پہ آپ نے جب کوٹنگ کرنی ہے، انشاءاللہ آگے میری ویڈیوز میں آئیں گی، سارا کچھ اس کا استعمال آئے گا، تو اس کی کوٹنگ کرنے کے لیے اس کو ہلکا سا گرم کرنا ہے، بس 32-35 ٹمپریچر اس کا رہے، تو ہم یہ اوپر کیکوں کے اوپر اور پیسٹری کے اوپر اور ٹافی کے اوپر اور کلفی کے اوپر اس کی کوٹنگ کر کے دکھائیں گے آپ کو، بہت ہی بہترین لاجواب یہ چمک رہی ہوگی، اور یہ چاکلیٹ گلیکسی گناش تیار ہو گئی۔ ناظرین یہ بہت تھن ہے ابھی، اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے کہ یہ کسی چیز کے اوپر جمے گی یا نہیں جمے گی۔ اس میں نے کوکا بٹر دیسی گھی ڈالا ہے، جو کہ آگے میں استعمال کروں گا اس کا، تو یہ فوراً جم جاتی ہے، لیکن ایسی جمتی ہے کہ یہ بہت کڑک نہیں ہوتی، کھانے میں بالکل نرم رہے گی۔ پوری ریسپی کے ساتھ اور طریقہ کار کے ساتھ میں نے آپ کو اس کا بتا دیا ہے۔ اب کسی بھی ویڈیو میں میں اس کا استعمال کروں گا، بہت ساری ویڈیوز میں بہت ساری چیزوں میں اس کا استعمال ہوگا، تو آپ دیکھیں یہ بڑی لاجواب چیز ہوتی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو لے کے میں پھر حاضر ہو جاؤں گا، تب تک کے لیے القیس فوڈ اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، مع السلام۔